अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। सबक नंबर 4। अब बात चल रही है कि खाने की चीज़ों में कमी इख्तियार करो, खाने की चीज़ों को कम करो, खाना कम करो। तो खाने में कमी कैसे की जाए, खाने में कमी कैसे की जाए मालूम नहीं ना। अगर हमें ओवर ईटिंग की बिल्कुल आई बस में ओवर ईटिंग की आदत हो गई है या ईटिंग की आदत है, तो हम कोशिश करें कि रोज़ाना एक निवाला कम करें। कोशिश करें कि रोज़ाना एक निवाला, जितने खाते हैं उससे एक निवाला कम। 1 महीने में 2 महीनों में हमारी ग़िज़ा एतदाल पर आ जाएगी। अरे बसन में 1 महीने में 2 महीनों में हमारी ग़िज़ा क्या आ जाएगी, एतदाल पर, यानी जितना खाना उतना खाएंगे हम। ये एकदम छोड़ देना भी मुमकिन नहीं। अब फजीलत सुन लिया कम खाने की, खाना छोड़ डालो एकदम। कम खाओ, कम खाओ, कम खाते रहो, आदत बढ़ती रहती हो इंशाअल्लाह। ये जज्बात की बात होती है। इंसान 1 दिन छोड़ देगा, 2 दिन छोड़ देगा, तीसरे दिन फिर इसी आदत पर आ जाएगा। इसलिए आहिस्ता आहिस्ता कम कर ले। 1 दिन छोड़ देता जोश में, 2 दिन छोड़ देता, तीसरे दिन 3 दिन का मिला खा जाता। अरे बसद में आहिस्ता आहिस्ता कम करे, रतती इंशाअल्लाह ज़रूर अल्लाह की मदद शामिल हाल होगी और इंसान की अपनी सेहत भी बाकी रहेगी। इतना ज़रूर खाए जिससे सेहत बाकी रहे। मैं बार बार बोल रही है बात। इसके अंदर क्या तरीक़ाकार और तरतीब बनाएं, देखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी सुन्नतें पहले तफसील से गुज़री, उनमें से एक बात हमें कॉमन मिली है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़िज़ा के तौर पर उस चीज़ को इख्तियार फरमाया जो सेहत के लिए भी अच्छी है। हमारे नबी खाने के लिए वही चीज़ खाते थे जिससे सेहत को भी फ़ायदा मिले, जिससे सेहत को भी फ़ायदा मिले। और जो चीज़ सेहत के लिए फ़ायदामंद नहीं है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो चीज़ इस्तेमाल करने से अपने आप को भी बचाया और अपनी उम्मत को भी बचाया। और हम भी अपनी आदत बना लेना है कि जो चीज़ ऐसी चीज़ खाएं जिससे हमारी सेहत को फ़ायदा हो, हमारे नफ्स को नहीं, हमारे दिल को नहीं। जैसे मिसाल के तौर पर फास्ट फूड है, एग राइस है, गोभी राइस है, इन सब से सेहत को फ़ायदा नहीं, हमारे नफ्स को फ़ायदा है कि मज़ेदार खाना मिल गया। नहीं, किसी भी डॉक्टर से पूछो, फास्ट फूड जिस्म के लिए जहर है, लेकिन आज सबसे ज़्यादा दिल उसी से लग रहा है। तो एक रसूल बने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसी चीज़ खाओ जो सेहत के लिए फ़ायदामंद हो, सेहत को बिगाड़ने वाली ना हो। चूँकि जंक फूड ना खाएं, बाज़ार के खाने ना खाएं, और ऐसी चीज़ें जिनका हमें मालूम है कि नुकसान ही नुकसान है या नुकसान से ज़्यादा है, नफ़ा कम है, इनको छोड़ दें। अब अक़ल को इस्तेमाल करना तो ज़रूरी है। अब हम अक़ल को इस्तेमाल ना करें और जो आ जाए उसे खा जाए, जो मिले वो खा जाए, जो सामने आ जाए वो खाए, भाई ये तो बात ठीक नहीं है। हम अक़ल को इस्तेमाल करते हुए और सुन्नत के मुताबिक अपने आप को रखें, देखें अल्लाह की रहमत हमारे पास आएगी इंशाअल्लाह। अब उलमा ने जो बातें लिखी हैं वो तो ऐसी हैं कि अगर खोल कर बयान कर दी जाए तो हम इन चीज़ों को इख्तियार करने का सोच भी नहीं सकते। वो तो कहते हैं कि 3 दिन बाद खाना खाया करो, अच्छा या ज़्यादा भूख लगी है तो 2 दिन बाद खा लो, नहीं तो 1 दिन बाद खाओ। लेकिन खैर ये पुराने वक्त की बातें हैं जब क़ुव्वतें ज़्यादा होती थी। अब हम क्या करें, उलमा की बातें हैं कि 2 दिन खाओ बोलती उलमा, 3 दिन खाओ बोलती, 1 दिन के बाद खाओ बोलती। लेकिन आजकल वैसे हैं क्या ताकत है? नहीं है। फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नसीहत, इसके बारे में फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नसीहत सुन लें जो उन्होंने अपने बेटे को की थी। फरमाया कि बेटा, कभी गोश्त और रोटी खाया करो, कभी रोटी और घी खाया करो, कभी रोटी और दूध खाया करो, कभी सिरका और रोटी खाया करो, कभी जैतून को रोटी के साथ खाया करो, और कभी नमक के साथ रोटी खाया करो, और कभी फ़कत रोटी के ऊपर क़िनाअत किया करो, सिर्फ रोटी। मतलब ये है कि हर वक्त अपनी मर्ज़ी के खाने ना खाओ, अपनी मर्ज़ी के खाने ना खाओ, अलग अलग खाते रहो, बल्कि कभी कभार जो भी आ जाए खा लिया करो। अरे बस में
کبھی گوشت بھی کھا لے اور کبھی کبھی دال سبزی بھی کھا لے اور کبھی کبھی انسان بہت ہی ہلکا پھلکا کام کر لے، بس زیتون کا تیل ہو اور روٹی ہو اور تھوڑی سی کوئی اور ہلکی پھلکی چیز ہو، تو اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی عادت ڈالیں۔ کبھی ایسا ہونا چاہیے کہ انسان ایک وقت کا ناغہ کرے، دیکھو تو صحیح کہ لوگوں کے ساتھ بھوک میں ہوتا کیا ہے، تو اس سے لوگوں کے لیے ہمدردی پیدا ہوگی، دل نرم ہوگا، اور اس کے ساتھ اپنے ہی بے شمار فائدے ہیں۔ علماء نے بھوک کے بارے میں جو کتابیں لکھی ہیں وہ ایسے ہی نہیں لکھ دی ہیں۔ آگے بات سب میں بہترین ترتیب بھی بہترین ہے۔ کیا ترتیب؟ دیکھو اس کا بہترین طریقہ حضرت جی فرماتے ہیں، اس عاجز کے انداز سے تو یوں بنے گا کہ رمضان کے روزے تو ہر مسلمان کے لیے رکھنا فرض ہے، یہ تو ہم لازمی رکھیں گے۔ اس کے علاوہ ہم کوشش کریں پیر اور جمعرات کا روزہ بھی رکھ لیں، پیر اور جمعرات کا روزہ بھی رکھ لیں۔ سردیوں میں تو یہ آسان ہے، کیونکہ تو راتیں بہت لمبی ہوتی ہیں، آرام سے نیند ہوشیار بھی ہو جاتی ہے اور بھوک بھی کیا بھی ستاتی بھی نہیں، کیونکہ تو سردی کا موسم ہے۔ بلکہ بہت آسان ہے روزہ رکھنا، ثواب کا بھی ثواب بھی ہے، دن بھی چھوٹے اور بھوک پیاس کا اتنا مسئلہ بھی نہیں ہوتا۔ ہم سردیوں میں نفلی روزے رکھنے کی عادت بنائیں۔ گرمیوں میں چلو مشکل ہے تو گرمیوں میں مہینے میں ایک دفعہ رکھ لیں، یہ سب ہماری صحت کے لیے ہی ہے اور فائدے الگ ہیں۔ ہم سنت کی نیت سے پیر اور جمعرات کا روزہ رکھنا شروع کریں، یا جتنے آسانی سے رکھ سکے، کبھی پیر کا رکھ لیا کریں اور کبھی جمعرات کا رکھ لیا کریں، یا ایام بیض یعنی اردو کے 13، 14، 15 کا روزہ رکھ لیا کریں، روزے رکھ سکتے ہیں، چونکہ چاند کی 13، 14 اور 15 کو رکھے جاتے ہیں۔ اور پھر سردیوں کے اندر ہم زیادہ کی ترتیب بنا لیں۔ یہ روزے فرض نہیں ہیں، لیکن یہ جو صحت کے فائدے اور برکتیں ہیں یہ اللہ ہمیں ضرور عطا فرمائیں گے، اور ہم اپنی ضرورت کے مطابق کھائیں اور اپنے روزوں کا اہتمام بھی کر لیں۔ حضرت جی فرماتے، حضرت بھی یہی بات فرماتے، جتنے بھی لوگ آج ڈائٹنگ میں ہیں کہ کھاتے نہیں پیتے نہیں، ہلکی پھلکی چیزیں کھا کر اپنی صحت بنانا چاہتے ہیں، حضرت فرماتے ہیں کہ موٹاپا ختم کرنے کا، کولیسٹرول ختم کرنے کا، شوگر ختم کرنے کا، بی پی ختم، جتنی بھی بڑی بڑی بیماریاں کھانے کی وجہ سے آئی ہیں ان سب کو ختم کرنے کا آسان طریقہ ہے پیر اور جمعرات کا روزہ رکھ لو۔ لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کرنے سے پیر اور جمعرات کا روزے رکھنے کی عادت ڈال لو۔ ماتروں کا بہانہ بناتی، صحت کا بہانہ بناتی، کیا بھی نہیں، کیا ہو جاتا ہے رکھنے سے۔ اسی طرح بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے فرائض باقی ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو رمضان کے روزے، فرض روزے چھوڑ دیتی، فرض روزے ابھی باقی ہیں تو پہلے وہ لوگ ان روزوں کو پورا کریں، فرض روزے جتنے بھی قضا ہو گئے ہیں ان روزوں کو پورا کریں۔ عورتوں کے اندر تو یہ معاملہ بہت ہی زیادہ چوپٹ ہے، اللہ ماشاءاللہ کوئی عورت ہوگی جس کے فرض روزے باقی نہ ہو، نہ ہی ان کو خیال ہے، نہ ان کے والدین، شوہر، بھائی کو خیال ہے۔ عورتوں کو تو خاص طور پر اس بات کی توجہ دلانے کی ضرورت ہے، پوچھنے کی ذمہ داری شوہر کی ہے کہ وہ پوچھے، یاد دلائے، اور بہت حکمت و بصیرت سے، بہت اچھے انداز سے ان کو ترغیب دلائے کہ دیکھو رمضان کے روزے فرض ہیں، اگر آپ چھوڑ دیے ہیں تو ان کو پورا کرو۔ تو عورتوں کو بھی چاہیے کہ جتنا ان کے لیے آسانی کے ساتھ ممکن ہو قضا روزے رکھنے شروع کریں، پہلے تو قضا مکمل کریں، اس کے بعد نفلی روزوں کی ترتیب رکھیں۔ اگر ہم نے یہ ترتیب رکھ لی تو میرے خیال کے مطابق انشاءاللہ ہمیں کسی نہ کسی درجے میں بھوک کی فضیلت بھی حاصل ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے، اور گلدستہ سنت کے بیانات کو اللہ رب العزت اپنی رحمت سے قبول فرمائے اور ان کو پوری امت کے لیے نافع بنائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔